बंद करो ये पढ़ाई का ड्रामा और बेड पर आओ। मैंने तुम्हारे खानदान की इज्जत बचाई है। मेरा हक बनता है थका हुआ घर आऊं तो तुम मुझे रिलैक्स करो। शामिर की बात पर इसका वजूद सुन हुआ। एसपी शामिर सबका लाडला था, जो बात मुंह से निकालता पूरी हो जाती। महानूर ने कॉलेज में पढ़ाई के दौरान लड़का पसंद किया तो इसका खून खोल उठा। वो हवेली की इज्जत खाक में मिला रही है दाऊ जी, मैं इन दोनों की जान ले लूंगा। वो गुस्से से पागल हो रहा था, मगर दाऊ जी ने शादी तय कर दी, लेकिन बारात ना आई क्योंकि इसने लड़के वालों को धमकाया था। मुझे सब पता चल गया, आपने मेरी शादी कैसे रुकवाई, जालिम है आप। वो रोते हुए कंबल में छुपने लगी, मगर वसी और अरीज बेडरूम अपनी शानदार आराइश के बावजूद इस वक्त किसी सुनसान वीराने का मंजर पेश कर रहा था। कीमती फर्नीचर, नफीस पर्दे और दीवारों पर आवेजा शाहाना तस्वीरें भी इसके दिल के अंधेरे को कम न कर पा रही थीं। सोफे के किनारे बैठी महानूर ने सर झुका रखा। दोनों हाथ एक दूसरे में बुरी तरह जकड़े हुए थे, जबकि आंखों से खामोशी से आंसू बह रहे थे। जिंदगी ने इसके मुंह तक आया हुआ नवाला बेरहमी से छीन लिया था और हाथ में सिर्फ एक बेजान हड्डी थमा दी थी, जिसे वो चाहकर भी फेंक नहीं सकती थी। वो सोच भी नहीं सकती थी कि चंद लम्हों में इसके सारे ख्वाब यूं राख बन जाएंगे। वो इन्हीं ख्यालों में गुम थी कि अचानक मोबाइल फोन बज उठा। इसने लड़ते हाथों से स्क्रीन पर नजर डाली। फहीम कॉलिंग। ये नाम देखते इसकी सांसें बेतरतीब हो गईं, दिल पसलियों से टकराने लगा, आंखों में आंसू मजीद भर आए। एक लम्हे को इसने दरवाजे की तरफ देखा, वो बंद था। इसने गहरा सांस लिया, सोफे से उठकर खिड़की के करीब जा खड़ी हुई और कांपती उंगलियों से कॉल रिसीव करके मोबाइल कान से लगा लिया। चंद लम्हे दोनों तरफ ऐसी खामोशी रही जिसे लफ्ज भी बोलने से डर रहे हो। फिर फहीम की भारी आवाज सुनाई दी, कैसी हो महानूर? इतनी सख्त दिल हो गई हो कि एक बार भी मेरा ख्याल नहीं आया? क्या मैं इतना बुरा हूं कि तुमने एक फोन करना भी जरूरी नहीं समझा? इसकी आवाज सुनते ही महानूर के जब्त का बंधन टूट गया। वो सिसकते हुए बोली, आज तुमने किस मुंह से फोन किया फहीम? मैं क्यों करती तुम्हें फोन? जब मैं पागलों की तरह तुम्हें कॉल कर रही थी, क्या तुमने एक भी कॉल उठाई? मेरे एक भी मैसेज का जवाब दिया? तुम इतने जालिम कैसे हो सकते हो? तुमने मोहब्बत के बड़े बड़े दावे किए थे, वादे किए थे कि मेरी हर बात की अहमियत होगी। ये अहमियत दी थी तुमने? बारात वाले दिन तुम आए नहीं। तुम्हें अंदाजा भी है मुझ पर क्या गुजरी थी? दूसरी तरफ से गहरी सांस की आवाज आई। फिर फहीम बोला, मैं मजबूर था महानूर, तुम्हारी कजन ने मुझे धमकी दी थी। इसने कहा था अगर मैं बारात लेकर तुम्हारे घर आया तो तुम्हारी दहलीज पर पहुंचने से पहले मुझे और मेरे भाइयों को गोलियों से भून देगा। महानूर ने चौंक कर आंसू पूछे, कौन सा कजन? तुम झूठ बोल रहे हो। ऐसा हो ही नहीं सकता, मैं शाह खानदान की बेटी हूं। हमारे घर के मर्द इज्जत और वादे पर जान दे देते हैं। फहीम की आवाज में बेबसी साफ महसूस हो रही थी। एसपी शामिर खानजादा इसे ने धमकी दी थी। मैंने अपनी आंखों से इसकी आंखों में वो गुस्सा देखा था जो मुझे जलाकर राख कर देने की ताकत रखता था। मेरी माँ रो रही थी, बाबा के हाथ कांप रहे थे। हम तुम लोगों जैसे अमीर नहीं मगर इज्जतदार जरूर हैं। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, इसलिए आज सब सच बता रहा हूँ। अगर मुझे अपनी जान की फिक्र होती तो कभी फोन भी ना करता। वो भी अपनी बात मुकम्मल भी ना कर पाया था कि महानूर को अपने पीछे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। इसका दिल एकदम दहल गया था। इसने आहिस्ता से पलटकर देखा तो दरवाजे के करीब एसपी शामिर खानजादा खामोश खड़ा था। इसकी नजरें बर्फ की तरह सर्द, मगर चेहरा खतरनाक हद तक पुरसकून था। इसके नाम से मुजरिम थर थर कांपते थे। हवेली में मौजूद कोई शख्स इसके सामने सर उठाकर बात करने की हिम्मत नहीं रखता था, और वो इसी की बीवी बनाई गई थी और इस वक्त वो अपने साबिका आशिक से बात कर रही थी। खौफ इसके पूरे वजूद में सरायत कर गया था। मानूर के होंठ कपकपाए। आप, मगर वो एक लफ्ज भी मुकम्मल ना कर सकी। शामिर लंबे कदमों से इसके करीब आया, इसके हाथ से मोबाइल छीन लिया। चंद लम्हों तक इसने स्क्रीन पर नजरें जमाए रखी, फिर इसकी निगाह मानूर के खौफजदा चेहरे पर अटकी। अगले लम्हे इसने पूरी कुव्वत से
मोबाइल संगे मरमर के फर्श पर दे मारा था। एक जोरदार आवाज के साथ मोबाइल दर्जनों टुकड़ों में बिखर गया था। कमरे में ऐसी खामोशी छा गई थी कि महानूर को अपनी धड़कनें भी किसी शोर की माने सुनाई देने लगी थी, जबकि शामिर की निगाहें अब इसी पर जमी हुई थीं। ऐसी निगाहें जिनमें तूफान अभी आना बाकी था, जबकि महानूर की नजरें फर्श पर बिखरे मोबाइल के टुकड़ों पर जमी थीं। इसके सीने में उठता तूफान आंखों में उतर आया था। वो कुछ कहने के लिए लब खोलती, मगर इससे पहले शामिर ने एक कदम इसकी तरफ बढ़ाया। इसकी नजरें सीधी महानूर की आंखों में थीं। आवाज धीमी मगर इतनी सख्त थी कि हर लफ्ज दिल पर जर्ब लगा रहा था। मुझे मालूम है आप एक आजाद ख्याल लड़की हैं। आपका दिमाग हमेशा आसमान की बुलंदियों पर रहता है। बागीपन आपकी फितरत में शामिल है, लेकिन आप इतनी बेवकूफ हरकत करेंगी मैंने कभी नहीं सोचा था। शौहर के होते हुए आप अपने पुराने महबूब से बात कर रही थी। एक लम्हे के लिए भी शर्म महसूस नहीं हुई? महानूर ने गुस्से से सर उठाया। आंसू अब इसकी बेबसी नहीं बल्कि गुस्से की गवाही दे रहे थे। जुबान संभाल कर बात करें एसपी शामिर खानजादा। मेरी जात के लिए एक लफ्ज भी मैं बर्दाश्त नहीं करूंगी। मैं किसी आशिक से बात नहीं कर रही थी, मैं फहीम से बात कर रही थी। शामिर के होंठों पर एक तल्ख मुस्कुराहट उभरी। फहीम? और वो कौन था? तुम्हारा महबूब ही था ना? हमारे खानदान में मोहब्बत की शादी की इजाजत नहीं, मगर तुम्हारे लिए इस्तिस्ना दिया गया था सिर्फ इसलिए कि खानदान तकसीम ना हो। मगर तुमने साबित कर दिया कि तुम रिश्तों की हुर्मत से ज्यादा अपनी ख्वाहिशात को अहमियत देती हो। महानूर का चेहरा सुर्ख पड़ गया। अपनी हद में रहें, आप मुसलसल मेरी तौहीन कर रहे हैं। वो एक कदम आगे बढ़ी। फहीम ने मुझे सब कुछ बता दिया। आपने इसे धमकाया था, आपने इसको और इसके खानदान को खौफजदा किया। आप क्या समझते हैं आपकी हकीकत हमेशा छुपी रहेगी? आपने मेरी पूरी जिंदगी तबाह कर दी। आपको क्या लगता है मैं आपसे मोहब्बत करूंगी, आपके साथ खुशहाल जिंदगी गुजारूंगी? मैं तो आपके साथ एक लम्हा गुजारना भी पसंद नहीं करती। इसके लहजे में नफरत खुलकर सामने आ चुकी थी। शामिर का चेहरा एक लम्हे को बिल्कुल बेतासुर हो गया। फिर इसने अचानक आगे बढ़कर इसका बाजू मजबूती से पकड़ लिया। गिरफ्त इतनी सख्त थी कि महानूर दर्द से सिसक उठी, मगर इसे नसें नहीं झुकाई। शामिर झुककर धीरे से मगर खतरनाक अंदाज में बोला, अपनी हद में रहो महानूर, क्योंकि मुझे हद पार करनी बहुत अच्छी तरह आती है। वो चंद लम्हे खामोश रहा, फिर इसकी आवाज मजीद सर्द हो गई। और जहां तक फहीम की बात है, इसने तुम्हें जो बताया बिल्कुल सच बताया। हाँ, मैंने इसे रोका था। तुम्हें क्या लगा था तुम कॉलेज में मोहब्बत की किस्से लिखोगी, मुलाकातें करोगी और मैं खामोश बैठा तमाशा देखता रहूंगा? तुम शाह खानदान की बेटी हो, तुम्हारा हर कदम सिर्फ तुम्हारा नहीं होता, पूरे खानदान की इज्जत इसके साथ चलती है। महानूर ने झटके से अपना बाजू छुड़ाने की कोशिश की, मगर वो नाकाम रही। आपको मेरी जिंदगी पर कोई हक नहीं, वो गुस्से से बोली। हक? शामिर ने इसकी बात काट दी। अब तुम मेरी बीवी हो और इस हकीकत से फरार मुमकिन नहीं। अगर तुम्हें याद नहीं तो याद रख लो, हमारी हवेली में एक बेसमेंट भी है। अगर तुमने अपनी हरकतों पर काबू ना भी पाया, अगर दोबारा मेरी बात को नजरअंदाज किया, तो मैं तुम्हें वहां कैद करने तक से भी गुरेज नहीं करूंगा। इसने जुमला इंतहाई ठंडे लहजे में कहा था, जिसे धमकी नहीं बल्कि फैसला सुना रहा हो। फिर इसने इसका बाजू छोड़ दिया। महानूर एक कदम पीछे हटी, अपनी कलाई सहलाई, मगर इसकी आंखों में शिकस्त का नाम तक नहीं था। शामिर ने आखिरी बार इस पर एक गहरी नजर डाली, मुड़ा और बगैर पीछे देखे दरवाजे की तरफ बढ़ गया था। दरवाजा बंद होने वाला था कि पीछे से महानूर की बुलंद आवाज गूंजी, सुन ले एसपी शामिर खानजादा, आप मुझे डरा नहीं सकते। आप मेरा हौसला तोड़ सकते हैं, मेरी मर्जी नहीं। आप मुझे हाथ भी नहीं लगा सकते, क्योंकि जिस दिन आपने अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल किया, इसी दिन आपकी असलियत दुनिया के सामने आ जाएगी। शामिर चंद लम्हों के लिए रुका जरूर, मगर पलट कर कुछ नहीं बोला। अगले लम्हे दरवाजा बंद हो चुका था, जबकि कमरे के बीचों बीच खड़ी महानूर की आंखों में आंसुओं के साथ एक नई जिद भी जन्म ले चुके थे। दरवाजा बंद होने के बाद कमरे में ऐसी खामोशी छा गई थी जो महानूर के अंदर मचलते तूफान के सामने बिल्कुल बेमायनी थी।
وہ چند لمحے بے حس کھڑی دروازے کو دیکھتی رہی، پھر جیسے اس کے وجود سے ساری طاقت نکل گئی ہو، آہستہ سے صوفے پر بیٹھ گئی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے، مگر اب وہ انہیں روکنے کی کوشش بھی نہیں کر رہی تھی۔ ایک ہفتہ پہلے تک وہ دلہن بنی اپنے خوابوں کی تعبیر کا انتظار کر رہی تھی۔ اسے یقین تھا کہ برسوں کی محبت، ضد اور جدوجہد کے بعد آخرکار وہ فہیم کی ہو جائے گی۔ اس نے داجی، بابا، بڑے بابا، حتیٰ کہ اپنی ماں تک کو منانے کے لیے کتنے آنسو بہائے تھے، کتنی منتیں کی تھی، کتنی راتیں جاگ کر گزاری تھی، تب کہیں جا کر خاندان نے اس کی محبت کو قبول کیا تھا۔ مگر عین وقت پر بارات نہ آئی اور پل بھر میں سب کچھ بدل گیا۔ خاندان کی عزت بچانے کے لیے اسی لمحے اس کا نکاح شامل خانزادہ سے کر دیا گیا۔ وہ ایک ہفتے تک یہی سمجھتی رہی کہ فہیم نے اسے دھوکہ دیا ہے، مگر آج اسے معلوم ہوا تھا کہ دھوکہ کسی اور نے دیا تھا۔ اس کی مٹھی بے اختیار بھینچ گئی۔ نہیں، اب بہت ہو گیا ہے، وہ خود سے بڑبڑائی اور اگلے لمحے غصے سے کھڑی ہو گئی۔ اس کے چہرے پر اب بے بسی نہیں بلکہ فیصلہ لکھا تھا۔ وہ تیز قدموں سے کمرے سے نکلی اور سیدھی مستقیم صاحب کے کمرے کی طرف بڑھ گئی تھی۔ دروازے کے سامنے پہنچ کر اس نے ایک مضبوط دستک دی اور جواب کا انتظار کیے بغیر اندر داخل ہو گئی تھی۔ سامنے مستقیم صاحب صوفے پر بیٹھے اخبار کا مطالعہ کر رہے تھے۔ اسے اس انداز میں اندر آتا دیکھ کر انہوں نے چونک کر اخبار نیچے رکھا۔ خیر ہے ماہنور؟ مگر وہ کسی تمہید کے بغیر بول پڑی۔ مجھے ایس پی شامیر خانزادہ سے طلاق چاہیے اور یہی میرا آخری فیصلہ ہے۔ اگر آپ نے مجھے ان سے طلاق نہ دلوائی تو میں اپنی جان لے لوں گی۔ وہ انسان سمجھتا ہے کہ شادی کر کے اس نے کوئی بہت بڑا کارنامہ انجام دیا ہے، مجھ پر حکومت کر کے خود کو برتر ثابت کرنا چاہتا ہے، لیکن میں اس کی یہ برتری خاک میں ملا دوں گی۔ مستقیم صاحب کا چہرہ یکدم سرخ ہو گیا۔ وہ جھٹکے سے اپنی جگہ سے اٹھے۔ پاگل ہو گئی ہو تم؟ کیسی زبان استعمال کر رہی ہو؟ طلاق کا لفظ بھی اپنی زبان پر کیسے لے آئی؟ تمہیں اندازہ بھی ہے تم یہ کیا کہہ رہی ہو؟ ان کی آواز میں غصہ بھی تھا اور صدمہ بھی۔ بھول گئی ہو وہ دن جب بارات نہیں آئی تھی؟ تمہاری ماں کس حال میں تھی؟ تمہارے بابا کی آنکھوں میں کتنی بے بسی تھی؟ پورا خاندان مشکوک نگاہوں سے تمہیں دیکھ رہا تھا۔ اس وقت شامیر نے سب کے سامنے تمہاری عزت اپنے نام سے جوڑ کر تمہیں رسوائی سے بچایا تھا، اور آج تم اسی انسان کے بارے میں باتیں کر رہے ہو۔ گستاخ لڑکی، مانور نے طنزیہ ہنسی۔ میرے سامنے اردو کے اتنے بھاری الفاظ استعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہے داجی، میں اپنا فیصلہ کر چکی ہوں۔ اس انسان کے ساتھ مجھے ایک لمحہ بھی نہیں گزارنا، اور آپ جس عزت کی بات کر رہے ہیں نا، اسی نے آپ کو عزت کو بیچ چوراہے میں لا کر کھڑا کیا، فہیم کے گھر والوں کو دھمکایا، ان کی زندگی اجاڑی، اور اب مجھے دھمکیاں دے رہا ہے کہ اگر میں نے آواز بلند کی تو میری ٹانگیں توڑ کر بیسمنٹ میں بند کر دے گا۔ آخر سمجھتا ہے کیا ہے خود کو؟ مستقیم صاحب نے غصے سے اپنی چھڑی زمین پر ماری۔ سب سے پہلے عزت سے بات کرو، وہ تمہارا شوہر ہے۔ ان کی آواز پہلے سے کئی زیادہ بلند تھی۔ اگر میں نے ہمیشہ تمہیں سر آنکھوں پر بٹھایا، تمہاری ہر ضد پوری کی، تمہیں بیٹوں سے بڑھ کر چاہا، تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ تم بغاوت پر اتر آؤ۔ تم اس خاندان کی بہو ہو، اور اس خاندان کی عورتیں اپنا گھر بچانا جانتی ہیں، اس سے آگ نہیں لگاتی۔ مانور کی آنکھوں میں چنگاریاں سی لپکی۔ مگر میں ان عورتوں جیسی نہیں ہوں داجی، میں ان سے الگ ہوں۔ مجھے اپنے حقوق لینے آتے ہیں، مجھے معلوم ہے عورت کا حق کیا ہوتا ہے، کہاں خاموش رہنا چاہیے اور کہاں آواز بلند کرنی چاہیے۔ میں ظلم سہنے والی عورتوں میں سے نہیں ہوں۔ مجھے میرا حق لینے سے کوئی نہیں روک سکتا، نہ آپ کا پوتا، نہ آپ اور نہ ہی آپ کا بیٹا۔ دیکھ لیجیے گا، میں کسی کے سامنے جھکنے والی نہیں۔ اس نے آخری جملہ ایسی مضبوطی سے کہا تھا کہ کمرے میں ایک لمحے کو مکمل خاموشی چھا گئی تھی۔ پھر وہ پلٹی، دروازہ پوری شدت سے کھولا اور غصے بھری قدموں سے باہر نکل گئی تھی۔ دروازہ بند ہونے کی آواز گونجی تو مستقیم صاحب چند لمحے ساکت کھڑے رہے تھے، پھر آہستہ سے واپس صوفے پر بیٹھ گئے تھے۔ انہوں نے دونوں ہاتھوں میں اپنا سر تھام لیا تھا۔ ان کے چہرے پر برسوں کی تھکن
بے بسی اور آنے والے طوفان کا خوف ایک ساتھ اتر آیا تھا، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ شاہ خاندان کے اندر اب صرف اختلاف نہیں بلکہ ایک ایسی جنگ شروع ہو چکی ہے جس کی قیمت پورے خاندان کو ادا کرنی پڑ سکتی تھی۔ رات کافی گزر چکی تھی جب شاہ امیر خانزادہ تھانے سے واپس حویلی پہنچا۔ مسلسل کئی گھنٹوں کی ڈیوٹی کے بعد اس کے چہرے پر تھکن نمایاں تھی۔ گردن کی نسیں تناؤ سے اکڑی ہوئی تھیں اور اس کا بس چلتا تو سیدھا اپنے کمرے میں جا کر چند لمحے سکون سے بیٹھ جاتا، مگر جیسے وہ اندر داخل ہوا ایک ملازم ادب سے اس کے قریب آیا۔ صاحب، داجی نے آپ کو فوراً اپنے کمرے میں بلایا۔ شاہ امیر نے ایک لمحے کے لیے آنکھیں بند کی جیسے اپنی بیزاری کو ضبط کر رہا ہو۔ وہ جانتا تھا مستقیم صاحب کا حکم ٹالنا ممکن نہیں تھا۔ اس نے خاموشی سے سر ہلایا اور لمبے قدموں سے ان کے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ دروازے پر ہلکی سی دستک دی، اندر سے اجازت ملی تو اس نے دروازہ کھولا۔ مستقیم صاحب بستر کے ساتھ لگے صوفے پر بیٹھے تھے۔ ان کے چہرے پر غیر معمولی سنجیدگی تھی۔ شاہ امیر نے آگے بڑھ کر احترام سے سلام کیا اور ان کے سامنے بیٹھ گیا۔ چند لمحے خاموشی چھائے رہی، پھر مستقیم صاحب نے گہری نظر اس پر جماتے ہوئے کہا، یہ سب کیا سن رہا ہوں میں شاہ امیر؟ میں نے تم پر خود سے بھی زیادہ بھروسہ کیا، مگر آج تمہاری بیوی کے منہ سے جو کچھ سنا اس نے مجھے پریشان کر دیا ہے۔ شاہ امیر نے بے تاثر لہجے میں جواب دیا، مجھے معلوم تھا میرے جانے کے بعد وہ ضرور آپ کے پاس آئے گی اور ایک نیا تماشا کھڑا کرے گی۔ آپ تو جانتے ہیں ہنگامہ کرنا اس کی فطرت میں شامل ہے۔ مستقیم صاحب کی پیشانی پر بل پڑ گئے۔ تم میری پوتی کے بارے میں اس لہجے میں بات نہیں کر سکتے۔ شاہ امیر نے سکون سے ان کی آنکھوں میں دیکھا، آپ کی پوتی اب میری بیوی بھی ہے، لیکن افسوس اسے اس رشتے کی نزاکت کا احساس ہی نہیں۔ شادی کو پورا ایک ہفتہ گزر گیا مگر ہمارے درمیان آج تک میاں بیوی والا تعلق قائم نہیں ہوا۔ میں نے کبھی اس بات کا شکوہ کسی سے نہیں کیا، مگر وہ ایک اسی بات پر گھر میں ہنگامہ برپا کر رہی ہے جس کی حقیقت اس سے خود بھی معلوم نہیں۔ آدھی بات سن کر آدھا سچ جان کر سیدھی آپ کے پاس شکایت لے آئی۔ مستقیم صاحب دھیمی آواز میں بولے، اس کا کہنا ہے کہ تم نے فہیم اور اس کے گھر والوں کو دھمکایا تھا۔ شاہ امیر کے ہونٹوں پر ایک مختصر سی مسکراہٹ آئی تھی مگر وہ طنز سے بھری ہوئی تھی۔ عجیب بات ہے داجی، وہ لوگ میرے ایک جملے سے اتنا ڈر گئے کہ اپنے وعدے سے پھر گئے، لیکن سچ بتانے کی ہمت نہ کر سکے۔ ہر کہانی کے دو رخ ہوتے ہیں، مگر نہ آپ دوسرا رخ دیکھنا چاہتے ہیں اور نہ ہی آپ کی پوتی۔ مستقیم صاحب نے فوراً جواب دیا، تو دکھاؤ ہمیں دوسرا رخ، ہم بھی دیکھنا چاہتے ہیں، تم بھی تو ہر بات اپنے سینے میں دفن کیے بیٹھے ہو۔ شاہ امیر چند لمحے خاموش رہ کر بولا، ہر بات کا ایک وقت ہوتا ہے، کچھ حقیقتیں وقت سے پہلے سامنے آ جائیں تو انصاف نہیں ہوتا، صرف انتشار پیدا ہوتا ہے۔ جب وقت آئے گا سب کچھ خود بخود سامنے آ جائے گا۔ مستقیم صاحب نے ایک لمبی سانس لی، چلو مان لیا کہ فہیم نے پوری سچائی نہیں بتائی، مگر ایک بات کا جواب دو، تمہیں مانور کو یہ دھمکی دینے کی کیا ضرورت تھی کہ اگر اس نے تمہاری بات نہ مانی تو اس کی ٹانگیں توڑ کر بیسمنٹ میں بند کر دو گے؟ اس بار شاہ امیر کی آواز پہلے سے زیادہ سخت ہو گئی، کیونکہ اگر وہ میرے واضح منع کرنے کے باوجود فہیم سے رابطہ کرے گی تو میں سخت قدم ضرور اٹھاؤں گا۔ میں اپنی بیوی کو کسی اجنبی مرد کے ساتھ تعلق رکھنے کی اجازت نہیں دوں گا۔ میں ایک عزت دار مرد ہوں، اگر میری بیوی میرے ہی خلاف کھڑی ہوگی تو اسے میرے سخت رویے کا سامنا بھی کرنا پڑے گا۔ میں کوئی عام آدمی نہیں ہوں، ایس پی ہوں، قانون توڑنے والوں کو سزا دینا جانتا ہوں اور گھر کے اصول توڑنے والوں کو بھی حدود سمجھانا جانتا ہوں۔ مستقیم صاحب نے ناگواری سے سر ہلایا، گھر قانون سے نہیں محبت اور برداشت سے چلتے ہیں شاہ امیر۔ مگر شاہ امیر نے جیسے یہ بات سنی نہ ہو، وہ اٹھتے ہوئے بولا، اگر وہ دوبارہ آپ کے پاس آئے تو اسے سمجھا دیجیے گا کہ ماضی کو دفن کر دے، اپنی زندگی آسان بنائے، یہی اس کے حق میں بہتر ہے۔ وہ مڑا اور دروازے کی طرف بڑھ گیا تھا۔ ابھی وہ باہر نکلنے والا تھا کہ مستقیم صاحب کی تھکی ہوئی آواز اس کے پیچھے ابھری، شاہ امیر اپنے رویے میں نرمی لے آؤ، سختی سے صرف فاصلے بڑھتے ہیں، اگر تم محبت سے پیش آؤ گے تو وہ خود تمہاری ہر بات ماننے لگے گی۔
शामिर एक लम्हे को रुका जरूर, मगर इसने पलट कर जवाब देना मुनासिब नहीं समझा था। खामोशी से दरवाजा खोला और बाहर निकल गया था। कमरे में दोबारा खामोशी उतर आई थी। मुस्तकीम साहब ने बेख्तियार अपना सर दोनों हाथों में थाम लिया। इनकी आंखों के सामने अपने दोनों पोते पोती के चेहरे घूम रहे थे। वो अच्छी तरह जानते थे कि शामिर आग के मानंद था, मजबूत, सख्त और अपने फैसलों पर अटल, जबकि मानूर हवा थी, बेकाबू, जिद्दी और हर बंदिश से टकरा जाने वाली। इन्हें सबसे ज्यादा खौफ इसी बात का था कि जब आग और हवा एक दूसरे के मुकाबले आ खड़े हो तो वो एक दूसरे को बुझाते नहीं बल्कि शोलों को और भी बुलंद कर देते हैं। वो सीधा अपने कमरे में आया। कमरे का दरवाजा खुलने की आवाज पर भी महानूर ने सर ना उठाया। वो सोफे पर बैठी किताबें सामने खोले हुए थी, मगर नजरें लफ्जों पर नहीं टिक रही थी। शामिर अंदर आया, चंद लम्हे दरवाजे के करीब खड़ा इसे खामोशी से देखता रहा। एक हफ्ते से यही मामूल था, दोनों एक ही कमरे में रहते थे, मगर दो अजनबियों की तरह। वो आहिस्ता से बिस्तर के किनारे बैठा, टाई ढीली की और कदरे सख्त लहजे में बोला, बस करो ये पढ़ाई का बहाना, बहुत रात हो चुकी है, किताबें बंद करो और आकर आराम करो। मैंने तुम्हारे आब्बे की इज्जत का लिहाज की है, इसकी इज्जत माशरे में कायम रखी, अब तुम्हारा फर्ज है। शौहर थका आ रहा है तो इसे सुकून दो। सुबह की तल्ख बातों को भुलाओ, वो नरमी से बोला था। मानूर ने आहिस्ता से किताब से नजरें उठाई। इसकी आंखों में थकन से ज्यादा सर्द मेहरी थी। मेरे लिए अब बिस्तर पर आना मुमकिन नहीं। शामिर ने इसकी तरफ देखते हुए कहा, मैं पूरा दिन ड्यूटी करके वापस आता हूँ। इस घर, रिश्ते और तुम्हारी इज्जत की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर है। कम से कम इतना तो हक बनता है ना कि घर आऊं तो सुकून मिले, ना कि हर रोज एक नई जंग। इसकी बात पर महानूर चंद लम्हे खामोश रही, फिर धीरे मगर साफ लहजे में बोली, हक एहतराम से मिलता है, जबरदस्ती से नहीं। जिस रिश्ते में दिली शामिल ना हो वहां सिर्फ नाम का ताल्लुक रह जाता है। वो सोफे से उठ खड़ी हुई। अब मुझे सब मालूम हो चुका है। आपने मेरी शादी कैसे रुकवाई, फहीम क्यों नहीं आया, सब हकीकत मेरे सामने है। आपने सिर्फ एक लड़के को नहीं रोका था, आपने मेरी पूरी जिंदगी का रुख बदल दिया। शामिर के चेहरे के तासुरात सख्त हो गए थे, मगर वो खामोश रहा। मानूर की आवाज में दुख बढ़ता गया। मुझे एक बात बताइए, मोहब्बत करना आखिर गुनाह क्यों है? शादी के बाद जिंदगी खानदान के बुजुर्ग नहीं गुजारते, एक लड़का और एक लड़की गुजारते हैं। इन्हें अपना घर बनाना होता है, अपने ख्वाब पूरे करने होते हैं, फिर हर फैसला दूसरों की मर्जी से क्यों होता है? मेरी ख्वाहिश, मेरी रजा, मेरी जिंदगी को कोई हैसियत नहीं थी। इसने गहरा सांस लिया। आपने मेरे साथ इंसाफ नहीं किया शामिर। आपने मेरी खुशियां छीन ली। शायद आपको लगा कि निकाह होते ही सब कुछ बदल जाएगा, मगर रिश्ते सिर्फ कागज के एक दस्तखत से नहीं बनते। एतमाद, इज्जत और मोहब्बत चाहिए होती है। शामिर पहली बार बोला, जो कुछ हुआ इसके पीछे वजूहात थी जिन्हें तुम अभी नहीं जानते। मानूर ने फौरन इसके बाद काट दी, वजूहात चाहे जितने भी हो, मेरे फैसले का हक आपको किसी ने नहीं दिया था। और अगर आप ये समझते ना कि गुस्सा दिखाकर, दबाव डालकर या मुझे मजबूर करके कभी मुझे अपना बना लेंगे तो आप गलत हैं। इंसान सिर्फ जिस्म के करीब आने से नहीं होता, दिल जीतना पड़ता है, एतमाद कमाना पड़ता है। आप मेरे वजूद को कैद कर सकते हैं, मेरी मर्जी को नहीं। आप मेरी जिंदगी बदल सकते हैं, मगर मेरे दिल पर हुकूमत नहीं कर सकते। कमरे में खामोशी छा गई। इसने आस्था से अपनी किताबें बंद की, इन्हें बैग में रखा, साथ पड़ा कंबल उठाया और सोफे पर लेट गई। कंबल चेहरे तक खींचते हुए सिर्फ इतना कहा, आज के बाद मुझसे किसी ऐसे हक की बात मत कीजिएगा जिसकी बुनियाद एहतराम के बजाय ताकत हो। शामिर इस जगह बैठा से देखता रहा। इसके चेहरे पर पहली बार गुस्से से ज्यादा सोच नुमाया थी, जैसे मानूर के अल्फाज इसके गुरूर से टकराकर कहीं अंदर उतर गए हों। कई लम्हे गुजर गए, आखिरकार वो खामोशी से उठा, दरवाजे तक गया, एक बार पलटकर सोफे पर लेटी हुई मानूर को देखा, अगर कुछ कहे बगैर कमरे से बाहर निकल गया था। दरवाजा बंद हुआ तो कमरे में सिर्फ खामोशी रह गई, मगर इस खामोशी के अंदर दोनों के दरमियान खिंची हुई वो दीवार पहले से कई ज्यादा बुलंद हो चुकी थी।
वो कमरे से सीधा छत पर आया था। छत पर आकर शामिर रेलिंग के साथ जा खड़ा हुआ था। दोनों हाथ जेबों में थे, जबकि नजरें तारीक आसमान पर जमी हुई थीं। मगर वो आसमान को नहीं देख रहा था। इसके जहन में सिर्फ मानूर के आखिरी अल्फाज गूंज रहे थे, आप मेरा जिस्म तो हासिल कर सकते हैं, मेरी रूह कभी नहीं। इसने बेख्तियार आंखें बंद कर ली। अजीब बात थी, वो जिंदगी में बेशुमार खतरनाक मुजरिमों का सामना कर चुका था। गोलियों की तरतराहट के दरमियान भी इसके असाब नहीं डगमगाए थे, मगर एक लड़की के चंद जुमलों ने इसके अंदर ऐसी खामोश दरार डाल दी थी जिसे वो खुद भी महसूस कर रहा था। आज वो पहली बार अपने कमरे में एक शौहर बनकर गया था। इसने दिल में फैसला किया था कि माजी की तमाम तिल्खियां भुलाकर नई शुरुआत करेगा, मगर नतीजा पहले से भी ज्यादा तल्ख निकला। इसने एक गहरी सांस ली तो यादों के बंद दरवाजे खुद ब खुद खुलने लगे। वो दिन इसे आज भी लफ्ज पर लफ्ज याद था। थाने में अपने कैबिन के अंदर बैठा वो एक अहम केस की फाइल का जायजा ले रहा था। मेज पर कागजात बिखरे हुए थे कि अचानक मोबाइल मुसलसल बजने लगा। इसने एक नजर स्क्रीन पर डाली, किसी नामालूम नंबर से पैगामात आ रहे थे। पहले इसने तवज्जो न दी, मगर जब चंद लम्हों में यके बाद देखरे कई मैसेजेस मौसूल हुए तो उसे नागवारी से मोबाइल उठाया और वो चैट खोल ली। स्क्रीन पर कई फाइलें डाउनलोड होना शुरू हो गईं। चंद सेकंड बाद पहली तस्वीर सामने आई। तस्वीर देखते इसके चेहरे का रंग बदल गया। अगली तस्वीर, फिर एक वीडियो, फिर दूसरी वीडियो। इसके हाथ से मोबाइल फिसलकर फर्श पर जा गिरा था। इसकी आंखें हैरत से फैल गई थीं। तस्वीरों में मौजूद लड़की कोई और नहीं बल्कि महानूर थी, जबकि इसके साथ एक नौजवान खड़ा था जिसे शामिर ने पहले कभी नहीं देखा था। और वो वीडियो और तस्वीर नाजेबा थी। कुछ तस्वीरों में दोनों एक दूसरे के बेहद करीब दिखाई दे रहे थे और इतनी नामुनासिब हालत में कि देखना मुश्किल था। वो अभी इन्हीं तस्वीरों को समझने की कोशिश कर रहा था कि मोबाइल दोबारा बज उठा। इसने झुककर मोबाइल उठाया और गुस्से से कॉल रिसीव करते धाड़ा, कौन हो तुम? और ये क्या घटिया मजाक है? दूसरी तरफ चंद लम्हे खामोशी रही, फिर एक अजीब सा पुरएतमाद कहका सुनाई दिया। वो आवाज जानबूझकर बदली गई महसूस हुई थी। सामने वाला बोलो, गुस्सा मत करो, एसपी शामिर खान साहब, तुम्हारे पास अभी भी वक्त है। अगर चाहते हो कि तस्वीरें और वीडियोस पूरे इंटरनेट पर ना पहुंचे तो अपनी कजन की शादी हर कीमत पर रुकवा दो। शामिर का लहजा मजीद सख्त हो गया। तुम हो कौन और मेरी कजन की शादी से तुम्हारा क्या ताल्लुक है? दूसरी तरफ से फौरन जवाब आया, ये सवाल अभी मत पूछो, वक्त आने पर सब जान जाओगे। वैसे भी तुम खुद इस शादी से खुश नहीं थे, इससे तुम्हारे लिए काम मुश्किल नहीं होना चाहिए। शामिर ने दांत भींच लिया, अगर मैंने इनकार कर दिया तो? इस बार सामने वाले की आवाज में ऐसी सफाकी थी कि लम्हे भर को शामिर भी खामोश रह गया। फिर जैसे फहीम तुम्हारे घर की दहलीज पर बारात लेकर पहुंचेगा, इस लम्हे ये तमाम वीडियोस और तस्वीरें इंटरनेट पर होंगी। सिर्फ तुम्हारा खानदान नहीं, पूरा शहर देखेगा। फिर चाहे निकाह हो या ना हो, तुम्हारी कजन की जिंदगी खत्म हो जाएगी। इसका शौहर इसे कबूल नहीं करेगा, खानदान सर नहीं उठा सकेगा और वो सारी उम्र एक ऐसे दाग के साथ जिएगी जिसे कभी धो नहीं सकेगी। अब फैसला तुम्हारा है, शादी बचानी है या इज्जत। अगले लम्हे कॉल मुनक़ते हो गई थी। शामिर ने फौरन दोबारा नंबर मिलाया, मगर मोबाइल बंद जा रहा था। इसने कई मर्तबा कोशिश की, मगर हर बार एक ही जवाब मिला। वो कुर्सी पर बैठ गया और दोनों हाथों से अपना सर थाम लिया। इसके ज़हन में एक ही सवाल गूंज रहा था, वो शख्स था कौन? इसे मानूर की मोहब्बत पसंद नहीं थी, ये सच था। इसे शुरू में शादी की मुखालफत भी की थी, मगर जब खानदान ने फैसला कर लिया तो उसने खामोशी इख्तियार कर ली थी। इसने खुद से कहा था कि अगर माहनूर ने अपनी जिंदगी का रास्ता चुन लिया तो उसे हक नहीं कि इसके फैसले में मुदाखलत करे। मगर इसे इस फोन कॉल ने सब कुछ बदल दिया। इसके सामने दो ही रास्ते थे, या तो वो खामोश रहता और चंद घंटों बाद शाह खानदान की इज्जत खाक में मिलती देखता, या फिर वो अपनी नफरत, अपनी अना और अपनी ख्वाहिशात को एक तरफ रखकर शादी रुकवा देता। इसने वो रास्ता चुना जिसे वो इस वक्त कम नुकसानदेह समझ रहा था। इसलिए वो फहीम तक पहुंचा, इसे सख्ती से रोका, इसके खानदान को भी डरा दिया ताकि वो किसी कीमत पर बारात लेकर ना आए।
मगर किस्मत ने वहां भी इसका साथ ना दिया। जब बारात में आई तो शादी हॉल में सरगोशियां, तंजिया, नजरें और इल्जामात फैलने लगे। वो अपनी आंखों के सामने शाह खानदान की इज्जत को बिखरता नहीं देख सकता था। इसी लम्हे इसने वो फैसला किया था जिसने सबकी तकदीर बदल दी। इसने खुद महानूर से निकाह कर लिया, मगर आज 1 हफ्ते बाद वो छत पर खड़ा सोच रहा था कि अगर इस दिन वाकई इसने खानदान को बचाया था तो फिर वो नामालूम शख्स कौन था जिसने एक ही चाल में सबकी जिंदगियां उलट कर रख दी थी। और क्या ये खेल वाकई खत्म हो चुका था या असल खेल अभी शुरू होना बाकी था? आखिर था कौन? अगली सुबह की नर्म रोशनी कमरे में फैल रही थी जब शामिर पुलिस की वर्दी पहने दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। रात भर वो इस कमरे में वापस नहीं आया। छत पर देर तक खड़ा रहने के बाद सीधा गेस्ट रूम में जाकर सो गया था और सुबह भी वहीं तैयार हुआ था। इसका इरादा सिर्फ अपनी गाड़ी की चाबी लेकर निकल जाने का था, मगर जैसे इसकी नजर सामने पड़ी वो चंद लम्हों के लिए वहीं रुक गया था। ड्रेसिंग टेबल के सामने महानूर खड़ी थी। हल्के रंग का सूट पहने, बाल समेटे हुए वो आईने में खुद को देख रही थी। बैग पहले बिस्तर पर रखा हुआ था और किताबें इसके अंदर रखी जा चुकी थीं। शामिर की नजरें पहले बैग पर गईं, फिर इसके लिबास पर, इसकी पेशानी पर बल पड़ गए। कहाँ जाने की तैयारी हो रही है? इसकी आवाज गैर मामूली हद तक संजीदा थी। महानूर ने आईने में इसका अक्स देखा मगर पलटी नहीं। पर्स उठाते हुए बिल्कुल सादा अंदाज में बोली, कॉलेज जा रही हूँ, 1 हफ्ता जाया हो चुके हैं, मजीद नहीं कर सकती। शामिर ने दरवाजा बंद किया और बोला, तुम कहीं नहीं जाओगी? इस बार महानूर पलटी। माफ कीजिएगा, आपने शायद सवाल नहीं हुक्म दिया। हाँ, हुक्म ही समझ लो, वो बेतासुर लहजे में बोला। तुम आज से कॉलेज नहीं जाओगी? महानूर ने हिरस से देखा, फिर हल्का सा कहका लगाकर बोली, वाकई मेरी तालीम भी अब आपके हुक्म की मोहताज हो गई। बात को मजाक में मत उड़ाओ, मैं जानता हूं तुम कॉलेज क्यों जाना चाहती हो। अच्छा, इसने भवें उठाई। तो फिर बताइए क्यों जाना चाहती हूँ? शामिर ने इसकी आंखों में देखते हुए कहा, फहीम से मिलने के लिए। एक लम्हे को खामोशी छा गई, फिर महानूर के चेहरे पर शदीद नागवारी उभरी। आपको वाकई लगता है मेरे पास इतना फजूल वक्त है? इसने कदरे बुलंद आवाज में कहा। मुझे अपनी पढ़ाई मुकम्मल करनी है, पहले 1 हफ्ता जाया हो चुका है। हर गुजरता दिन मेरे मुस्तकबिल को नुकसान पहुंचा रहा है और आपको शक करने से फुर्सत नहीं है। शामिर ने कदम आगे बढ़ाया। मैं शक नहीं कर रहा, एहतियात कर रहा हूं। एहतियात? वो तल्खी से हंसी। एहतियात के नाम पर आपने मेरी शादी रुकवाई, मेरी मर्जी छीनी, मेरी जिंदगी बदल दी। अब मेरी तालीम भी छीनना चाहते हैं। आखिर आप चाहते क्या हैं? शामिर के चेहरे के तासुरात मजीद सख्त हो गए, मगर इसकी आवाज अब पहले से धीमी थी। मैं सिर्फ ये चाहता हूं कि तुम घर में रहो। वजह? महानूर ने फौरन सवाल किया। सिर्फ एक वजह बता दीजिए, मैं खामोशी से बैठ जाऊंगी। शामिर चंद लम्हे खामोश रहा। वो असल हकीकत नहीं बता सकता था। वो ये नहीं कह सकता था कि इसे इस नामालूम शख्स का खौफ था जिसने एक फोन कॉल से सब कुछ बदल दिया था। इसे डर था कि अगर वो शख्स दोबारा हरकत में आया तो इस पर सिर्फ इज्जत नहीं, शायद महानूर की जान भी खतरे में पड़ जाए। मगर ये सब कहना मुमकिन नहीं था। इसने मुख्तसर जवाब दिया, मेरी मर्जी। महानूर ने फौरन सर हिलाया, ये जवाब मैं कबूल नहीं करती। मैं आपकी बीवी हूँ, कैदी नहीं। मुझे अच्छी तरह मालूम है मेरी हदूद क्या है। मैं किसी से मिलने नहीं जा रही, ना मुझे किसी गैर मर्द से बात करने की जरूरत है, मगर अपनी तालीम छोड़ देना मेरे लिए मुमकिन नहीं है। मैंने कह दिया ना, तुम नहीं जाओगी, शामिर ने दो टोक अंदाज में कहा। और मैंने भी कह दिया कि मैं जरूर जाऊंगी। इसने बैग कंधे पर डाला और दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाए, मगर शामिर इससे पहले दरवाजे के सामने आ खड़ा हुआ। दोनों की नजरें एक दूसरे से उलझ गईं। रास्ते से हट जाइए, महानूर ने जब से कहा। नहीं हटूंगा। जबरदस्ती करेंगे? अगर जरूरत पड़ी तो हाँ। आप हर मसले का हल ताकत को क्यों समझते हैं? महानूर की आवाज भराई नहीं, बल्कि पहले से ज्यादा मजबूत हो गई थी। कभी एतमाद भी करके देखिए, हर औरत बेवफा नहीं होती और हर बार आपका शक दुरुस्त नहीं होता। शामिर ने गहरी सांस ली। तुम समझ क्यों नहीं रहे? क्योंकि आप समझा नहीं रहे, सिर्फ हुक्म दे रहे हैं। वो बोली, अगर आपके पास कोई माकूल वजह है तो बताइए, मैं सुनने के लिए तैयार हूं।
مگر اگر صرف اس لیے روک رہے ہیں کہ آپ کو ہر وقت میرا ماضی یاد آتا ہے تو یہ آپ کا مسئلہ ہے، میرا نہیں۔ شامیر نے نظریں چند لمحوں کے لیے جھکا لیں۔ اس کے ذہن میں وہ نامعلوم کال، وہ تصویریں اور وہ دھمکی پھر سے گونجنے لگی، مگر وہ پھر بھی خاموش رہا۔ آخر کار اس نے دروازے سے ہٹتے ہوئے صرف اتنا کہا، یہ ضد ایک دن تمہیں بہت مہنگی پڑے گی ماہنور۔ ماہنور نے دروازہ کھولا، ایک لمحے کے لیے رکی اور بغیر اس کی طرف دیکھے بولی، اور بے اعتمادی ہر رشتے کو مہنگی پڑتی ہے شامر خانزادہ۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر نکل گئی تھی، جبکہ شامر نے فوراً موبائل نکال کر اپنے اہلکاروں کو حرکت میں آنا کا حکم دیا تھا۔ وہ اس طرح اس کی زندگی مشکل میں نہیں ڈال سکتا تھا۔ رات کی تاریکی ہر سو پھیلی ہوئی تھی۔ آج معمول سے کچھ پہلے ہی شامر کمرے میں آ گیا تھا۔ پورا دن تھانے کی مصروفیات میں گزرنے کے بعد وہ سیدھا واش روم میں چلا گیا تھا۔ چند لمحوں بعد پانی بہنے کی آواز آنے لگی، جبکہ کمرے میں صوفے پر بیٹھی ماہنور اپنی کتابیں کھولے نوٹس بنا رہی تھی۔ دونوں کے درمیان گزشتہ چند دنوں کی تلخیاں اب خاموشی کی شکل اختیار کر چکی تھیں۔ وہ اپنی کتاب میں مگن تھی کہ اچانک شامر کا موبائل مسلسل بجنے لگا۔ پہلے اس نے توجہ نہ دی۔ اس نے سوچا شاید وہ خود باہر آ کر کال اٹھا لے گا، مگر فون مسلسل بجتا ہی رہا۔ آخر کار وہ بیزاری سے اٹھی، موبائل ہاتھ میں لیا۔ اسکرین پر ان نون نمبر جگمگا رہا تھا۔ چند لمحے وہ تذبذب میں رہی، پھر کال ریسیو کر لی۔ ہیلو، اس کی آواز دھیمی تھی۔ دوسری طرف چند لمحوں کی خاموشی کے بعد ایک بھاری مردانہ آواز گونجی، شامر خانزادہ، وقت ختم ہو رہا ہے۔ اگر 1 کروڑ روپے تیار نہیں کیے تو وہ تمام تصویریں اور ویڈیوز انٹرنیٹ پر ڈال دوں گا۔ تم نے شادی رکوا کر اچھا نہیں کیا، اس لیے اب تمہاری بیوی کی عزت محفوظ ہے، لیکن اب اگر پیسے نہ ملے تو میں کسی پر رحم نہیں کروں گا۔ مانور کے چہرے کا رنگ یکایک اڑ گیا۔ وہ کچھ بول بھی نہیں سکی تھی کہ دوسری طرف سے کال منقطع ہو گئی۔ چند لمحے وہ ساکت کھڑی رہی، دل کی دھڑکن بے ترتیب ہو چکی تھی۔ اس کی نظریں بے اختیار موبائل کی اسکرین پر جم گئیں، ہاتھ کانپ رہے تھے۔ اس نے فوراً کال لاگ دیکھی، پھر اس کی نظر واٹس ایپ پر گئی۔ وہاں بھی نامعلوم نمبر موجود تھا، جیسے کسی انجانے خوف سے اسے مجبور کر دیا گیا ہو۔ اس نے چیٹ کھولی، اسکرین پر متعدد تصاویر اور ویڈیوز موجود تھیں۔ ایک ایک کر کے اس نے سب دیکھنا شروع کیا۔ پہلی تصویر دیکھتے اس کے چہرے سے خون اتر گیا، دوسری پھر تیسری۔ اس کی سانس سینے میں اٹکنے لگی تھی۔ ویڈیوز کے تھم نیلز پر بھی اس کا اپنا چہرہ دکھائی دے رہا تھا، جبکہ ساتھ ایک اجنبی نوجوان کھڑا تھا۔ اس لڑکی کو دیکھ کر اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ ایک لمحے میں وہ چہرہ پہچان گئی تھی۔ اس کے ہاتھ بری طرح لرزنے لگے تھے، ماتھے پر پسینے کے قطرے نمودار ہو گئے تھے، آنکھوں میں آنسو بھر آئے تھے، اس کے لب کانپ رہے تھے۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ وہ بے اختیار بڑبڑائی۔ عین اسی لمحے واش روم کا دروازہ کھلا اور شامیر تولیے سے بال خشک کرتا ہوا باہر آیا تھا۔ جیسے اس کی نظر مانور کے ہاتھ پہ اپنے موبائل پر پڑی، اس کے قدم ایک لمحے کو وہیں رک گئے، پھر وہ تیزی سے اس کی طرف بڑھا۔ ماہنور، اس کی آواز میں پہلی بار گھبراہٹ نمایاں تھی۔ مانور نے لرزتے ہاتھوں سے موبائل اس کی طرف بڑھایا، آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ یہ سب کیا ہے شامر؟ یہ تصویریں، یہ ویڈیوز؟ اس کی آواز ٹوٹ رہی تھی۔ شامر نے فوراً موبائل اس کے ہاتھ سے لیا، ایک نظر اسکرین پر ڈالی اور پھر اس کی طرف دیکھ کر نسبتاً نرم لہجے میں بولا، ریلیکس، پہلے خود کو سنبھالو، میں سب بتاتا ہوں۔ یہ حقیقی تصاویر نہیں ہے، یہ مصنوعی طریقے سے تیار کی گئی ہیں۔ تمہیں بدنام کرنے کے لیے میں کافی دنوں سے اسی معاملے کو سنبھال رہا ہوں۔ مانور نے بے یقینی سے اس کی طرف دیکھا، لیکن یہ اتنی حقیقی کیوں لگ رہی ہیں؟ شامر نے دھیرے سے جواب دیا، آج کل ایسی جعلی تصاویر اور ویڈیوز بنانا ممکن ہے، اسی وجہ سے میں تمہیں ہر جگہ جانے سے روک رہا تھا۔ مجھے ڈر تھا کہ یہ معاملہ دوبارہ سامنے نہ آ جائے، میں تمہیں تکلیف سے بچانا چاہتا تھا۔ اس کی بات ابھی مکمل بھی نہیں ہوئی تھی کہ ماہنور کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا۔ اس نے لڑکھڑاتے ہوئے صوفے کا سہارا لینے کی کوشش کی، مگر اس کے ہاتھ خالی فضا میں لہرا گئے۔ ماہنور، شامر نے فوراً آگے بڑھ کر اسے تھامنے کی کوشش کی، لیکن وہ بے ہوش ہو کر اس کی باہوں میں جھول گئی تھی۔ ایک لمحے کے لیے اس کا دل جیسے رک گیا۔ ماہنور، آنکھیں کھولو۔ اس نے بے چینی سے اس کے چہرے پر ہلکے ہاتھ سے تھپتھپایا۔
मगर कोई जवाब नहीं मिला। अगले लम्हे इसने अपने दोनों बाजों में उठाया, एहतियात से बिस्तर पर लिटाया और बुलंद आवाज में पुकारा, कोई है बाहर? फौरन अंदर आओ। चंद ही लम्हों में दो खादिम दौड़ते हुए कमरे में दाखिल हुए। शामिर की आवाज में वो सख्ती नहीं थी जिसके सब आदी थे, बल्कि वाज़े इज़्तिराब था। फौरन डॉक्टर को फोन करो, अभी इसी वक्त, और जल्दी वापस आओ। खादिम भागते हुए बाहर निकल गए, जबकि शामिर बिस्तर के किनारे बैठ गया था। इसने बेहोश मानूर का सर्द पड़ता हाथ अपने हाथों में लिया। इसकी नजरें पहली बार खौफ से भरी हुई थी, क्योंकि आज इसे एहसास हुआ था कि जिस राज को वो छुपा कर इसे महफूज रखना चाहता था, वही राज सबसे पहले इसके दिल पर वार कर चुका था। तकरीबन 1 घंटा गुजर चुका था। डॉक्टर मुआयना करके जा चुके थे। इन्होंने इत्मीनान दिलाया था कि जिस्मानी तौर पर कोई खतरा नहीं है, बेहोशी सिर्फ शदीद ज़हनी सदमे की वजह से हुई है। कमरे में अब खामोशी थी। शामिर बिस्तर के करीब रखी कुर्सी पर बैठा मुसलसल महानूर के चेहरे को देख रहा था। इसके माथे पर तशवीश साफ झलक रही थी। चंद लम्हों बाद महानूर की पलकें आहिस्ता आहिस्ता लरज़ीं। इसने आंखें खोली। सामने सबसे पहले शामिर दिखाई दिया। वो एक झटके से उठकर बैठ गई। इसकी सांसें अभी तक बेतरतीब थीं। इसने भराई हुई आंखों से शामिर को देखा, फिर अचानक इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। ये सब क्या है शामिर? इसकी आवाज कांप रही थी। आज आज आप मुझसे कुछ नहीं छुपाएंगे, मुझे सच जानना है। क्या वाकई आपने मेरी शादी सिर्फ अपनी जिद, अपनी अना या अपने गुरूर की वजह से नहीं रुकवाई थी? इन सब के पीछे कोई और वजह थी। शामिर ने चंद लम्हे खामोश रहकर गहरी सांस ली। इसे अंदाजा हो चुका था कि अब खामोश रहना मजीद नुकसानदेह होगा। इसने धीरे से कहा, हाँ, वजह थी और बहुत बड़ी वजह थी। महानूर की नजरें इसके चेहरे पर जम गईं। शामिर ने आहिस्ता आहिस्ता इस रात की पूरी कहानी बयान करना शुरू की। नामालूम नंबर, धमकी, वो जाली तस्वीर, वो वीडियोस, ब्लैकमेलर की आवाज और खानदान की इज्जत को तबाह करने की धमकी। इसने एक एक बात बगैर किसी रद्दोबदल के बयान कर दी। इस वक्त मेरे सामने सिर्फ 2 रास्ते थे महानूर, या मैं खामोश रहता और तुम्हारी पूरी जिंदगी लोगों के सामने तमाशा बन जाती, या फिर शादी रुकवा देता। मैंने वो फैसला किया जो इस लम्हे मुझे बहुत कम नुकसानदेह लगा। शायद मैं गलत भी हो सकता हूँ, मगर मैंने वही किया जो मुझे मुनासिब महसूस हुआ था। महानूर खामोशी से सुनती रही। हर लफ्ज के साथ इसके आंसू बहते जा रहे थे। इसने लड़ते हुए पूछा, तो आपने इतने दिन मुझे ये सब कुछ क्यों नहीं बताया? मैं तो आपसे नफरत करती रही, आपको अपनी जिंदगी का मुजरिम समझती रही। शामिर ने तल्खी से मुस्कुराकर नजरें झुका ली, क्योंकि मेरे पास कोई सबूत नहीं था। अगर मैं सिर्फ कहानी सुनाता तो शायद तुम एक लफ्ज पर भी यकीन न करती। मैं चाहता था पहले इस शख्स तक पहुंच जाऊं, फिर तुम्हें सब बताऊं। इसने कदरे नरम लहजे में मजीद कहा, रिलैक्स महानूर, मेरी इंटेलिजेंस टीम इस नंबर, इन वीडियोस और इन सब के पीछे मौजूद शख्स तक पहुंचने की कोशिश कर रही है। वो ज्यादा देर नहीं छुप सकेगा। फिर इसने मोबाइल उठाया, वही तस्वीर दोबारा खोली और इसकी तरफ बढ़ा दी। मुझे एक बात बताओ, इस तस्वीर में तुम्हारे साथ जो लड़का खड़ा है, क्या तुम इसे जानती हो? महानूर ने तस्वीर को गौर से देखा। अचानक इसकी आंखें हैरत से फैल गईं। इसने आहिस्ता से सर हिलाया। हाँ, मैं इसे जानती हूँ। शामिर फौरन सीधा होकर बैठ गया। कौन है ये? महानूर ने हिचकी लेते हुए जवाब दिया, ये फहीम का दोस्त है। मैंने इसे कई बार देखा है। जब भी फहीम मुझसे मिलने आता था, अक्सर यही इसके साथ होता था। वो थोड़े फासले पर खड़ा रहता था, मगर मैंने कभी इस पर तवज्जो नहीं दी। शामिर के चेहरे पर संजीदगी मजीद गहरी हो गई। इसकी नजरें एक नुक्ते पर जम गईं, जैसे जहन में बिखरे हुए टुकड़े अचानक जुड़ने लगे हों। वो धीरे से बोला, फिर हमें फहीम से मिलना होगा। अब मुझे लग रहा है कि मामला सिर्फ ब्लैकमेलिंग का नहीं, कहीं ना कहीं ये शख्स इस पूरे खेल से जुड़ा हुआ है। वो चल लम्हे खामोश रहा, फिर आहिस्ता से बोला, और अगर मेरी सोच दुरुस्त है तो मुमकिन है फहीम खुद भी किसी के हाथों इस्तेमाल हुआ हो, या फिर वो अपनी बात अधूरी छोड़कर रुक गया। महानूर ने बेचैनी से पूछा, या फिर क्या? शामिर ने गहरी नजर इस पर डाली, या फिर वो इस साजिश के बारे में मुझसे ज्यादा जानता हो। जब तक मैं इससे खुद बात नहीं कर लेता, किसी पर इल्जाम लगाना दुरुस्त नहीं होगा।
یہ سنتے ماہنور کے چہرے کا رنگ ایک بار پھر اڑ گیا تھا۔ اس کے ذہن میں فہیم کے ساتھ گزرا ہر لمحہ گردش کرنے لگا۔ اسے دونوں ہاتھوں سے اپنا چہرہ ڈھانپ لیا اور بے اختیار رونے لگی۔ اگر یہ سب سچ نکلا تو میں کس پر یقین کروں گی؟ اس کی ٹوٹی ہوئی آواز میں ایسا درد تھا کہ شامیر چند لمحے خاموش بیٹھا رہا، پھر آہستہ سے اس کے قریب آیا۔ اس نے جھجکتے ہوئے اپنا ہاتھ اس کے کندھے پر رکھا۔ جب اس نے ہاتھ نہ اٹھایا تو اس نے اسے نرمی سے اپنے قریب کر لیا تھا۔ ماہنور کی مزاحمت اس لمحے ختم ہو چکی تھی، وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ 2 دن بعد صبح کی ہلکی روشنی کمرے میں پھیل چکی تھی۔ شامیر آئینے کے سامنے کھڑا سادہ گھریلو لباس میں تیار ہو رہا تھا۔ اس نے گھڑی کلائی پر باندھی، میز سے گاڑی کی چابی اٹھانے والا تھا کہ آنے میں اسے اپنے پیچھے ماہنور کا عکس دکھائی دیا۔ وہ خاموشی سے آ کر اس کے پیچھے کھڑی ہو گئی تھی۔ دونوں کی نظریں آنے میں ایک دوسرے سے ملی، مگر چند لمحوں تک کسی نے کچھ نہ کہا۔ آخر کار ماہنور نے خاموشی توڑی۔ آپ کہیں جا رہے ہیں؟ شامیر نے آہستہ سے اس کی طرف دیکھا، پھر دوبارہ آئینے کی طرف نظریں کر لیں۔ ہاں، ایک ضروری مشن ہے۔ ماہنور نے اس کے چہرے کو غور سے دیکھا۔ مشن یا فہیم سے ملاقات؟ شامیر کے ہاتھ ایک لمحے کو رک گئے۔ اس نے پلٹ کر اسے دیکھا۔ تم نے سن لیا تھا؟ ماہنور نے دھیرے سے سر ہلا دیا۔ 2 دن پہلے آپ فون پر بات کر رہے تھے۔ میں نے جان بوجھ کر نہیں سنا، مگر اتنا ضرور سمجھ گئی تھی کہ آپ فہیم سے ملنے جا رہے ہیں۔ اس نے ایک قدم آگے بڑھایا۔ میں بھی آپ کے ساتھ چلوں گی۔ شامیر نے فوراً نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، کیوں؟ کیونکہ تمہاری جان کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ اس کا جواب مختصر مگر مضبوط تھا۔ ہمیں ابھی تک معلوم نہیں کہ یہ سب کرنے والا اصل میں کون ہے، اس کا مقصد کیا ہے، اور وہ کس حد تک جا سکتا ہے۔ میں تمہیں ایسے خطرے میں نہیں ڈال سکتا۔ ماہنور کی آنکھیں نم ہونے لگیں، اس کی آواز بھر آ گئی۔ وہ بولی، جس انسان سے میں نے محبت کی، جس کے ساتھ پوری زندگی گزارنے کے خواب دیکھے، اگر وہ واقعی اس سب میں شامل نکلا تو مجھے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر صرف ایک سوال پوچھنا ہے کہ آخر کیوں؟ میں نے اس کا کیا بگاڑا تھا؟ میرے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ کر کے اس سے کیا ملا؟ شامیر نے آہستہ سے کہا، ابھی ہمیں کچھ معلوم نہیں ہے، صرف شک ہے، یقین نہیں، ممکن ہے حقیقت کچھ اور ہو۔ اس لیے تو جانا چاہتی ہوں، ماہنور نے بے اختیار کہا۔ میں دوسروں کی باتوں پر فیصلہ نہیں کرنا چاہتی۔ اگر اس نے مجھے دھوکہ دیا ہے تو میں اس کے منہ سے سننا چاہتی ہوں۔ اگر وہ بے قصور ہے تو وہ بھی جاننا چاہتی ہوں۔ یہ حق مجھ سے مت چھینیے۔ شامیر نے گہری سانس لی۔ میں واپس آ کر تمہیں ایک ایک بات بتا دوں گا۔ نہیں، اس نے پہلی بار اتنی مضبوطی سے جواب دیا۔ ہر بار میری زندگی کے فیصلے میرے بغیر ہوئے ہیں۔ پہلے میری شادی، پھر میرے بارے میں فیصلے، پھر مجھے سچ چھپایا گیا۔ اب نہیں، اس بار میں خود وہاں موجود رہوں گی۔ شامیر نے قدرے سخت لہجے میں کہا، یہ ضد نہیں، لاپرواہی ہے، اور مجھے گھر میں چھوڑ جانا انصاف ہے۔ ماہنور نے فوراً پلٹ کر پوچھا، کہ آپ جانتے ہیں کہ 2 دن سے میں نے ایک لمحہ سکون کا نہیں گزارا؟ ہر لمحہ یہی سوچتی رہی کہ آخر سچ کیا ہے۔ اب جب سچ میرے سامنے آنے والا ہے تو آپ چاہتے ہیں کہ میں صرف انتظار کرتی رہوں۔ شامیر خاموش ہو گیا۔ وہ اس کی آنکھوں میں وہ بے چینی دیکھ رہا تھا جسے الفاظ بیان نہیں کر سکتے تھے۔ ماہنور نے دھیرے سے کہا، میں وعدہ کرتی ہوں آپ کی ہر ہدایت مانوں گی۔ آپ جہاں کہیں گے وہیں رہوں گی، بغیر اجازت کے ایک قدم نہیں بڑھاؤں گی۔ مگر مجھے ساتھ لے چلیں۔ اگر آج بھی مجھے پیچھے چھوڑ دیا گیا تو شاید میں کبھی خود کو معاف نہ کر سکوں۔ کمرے میں چند لمحوں تک خاموشی چھائی رہی۔ شامیر نے نظریں جھکا کر سوچا، پھر بے بسی سے ہلکی سی سانس خارج کی۔ تم واقعی ضدی ہو، یہ کہہ کر وہ باہر کی طرف اس لیے بڑھ گیا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ دونوں ریسٹورنٹ پہنچ گئے تھے۔ ریسٹورنٹ کے ایک نسبتاً سنسان حصے میں شامیر پہلے سے موجود میز کی طرف بڑھا۔ اس کے ساتھ چلتی ماہنور کا دل بے قابو دھڑک رہا تھا۔ چند قدم کے فاصلے پر فہیم پہلی کرسی پر بیٹھا بے چینی سے گھڑی دیکھ رہا تھا۔ جیسے اس کی نظر شامیر پر پڑی، وہ فوراً آ کھڑا ہو گیا، مگر اگلے لمحے ماہنور کو اس کے ساتھ دیکھ کر اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک لمحے کو ایسی گھبراہٹ ابھری جسے وہ لاکھ کوشش کے باوجود چھپا نہ سکا۔ ماہنور، تم بھی آئی ہو؟ اس نے لڑکھڑاتی آواز میں کہا۔ شامیر نے کرسی کھینچتے ہوئے سرد لہجے میں کہا، بیٹھ جاؤ، یہاں کھڑے رہنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ فہیم خاموشی سے بیٹھ گیا، جبکہ ماہنور بھی سامنے والی کرسی پر بیٹھ گئی۔
اس کی نظریں مسلسل فہیم کے چہرے پر تھیں۔ چند لمحے خاموش رہی، پھر فہیم مصنوعی بے چارگی سے بولا، آپ نے مجھے کیوں بلایا؟ ایس پی صاحب، میں نے تو آپ کی بات مان لی تھی۔ میں بارات لے کر نہیں آیا۔ اب میرا مانور سے کوئی تعلق نہیں رہا۔ وہ باپ کی بیوی ہے، بغیر مجھے کیوں بار بار ڈرا رہے ہیں؟ شامیر نے میز پر رکھے پانی کی گلاس کو آہستہ سے گھمایا اور ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، اچھا تو تم نے میری ہر بات مان لی تھی؟ جی، فہیم نے فوراً جواب دیا۔ میں نے آپ کے راستے سے خود کو ہٹا لیا۔ شامیر نے پرسکون لہجے میں اگلا سوال کیا۔ پھر وہ ویڈیوز کیسے بنی؟ فہیم چونکا۔ کون سی ویڈیوز؟ شامیر نے اسی سکون سے کہا، وہی جو میرے موبائل پر بھیجی گئی ہیں۔ فہیم نے نظریں چرائیں، مجھے نہیں معلوم آپ کس بارے میں بات کر رہے ہیں۔ شامیر نے میز پر انگلی سے ہلکی سی دستک دی۔ واقعی نہیں معلوم؟ جی نہیں۔ شامیر نے جیب سے موبائل نکالا، اسکرین آن کی، مگر فہیم کو دکھایا نہیں۔ عجیب بات ہے، کیونکہ وہ ویڈیو تمہارے نمبر سے۔ وہ جان بوجھ کر اپنی بات ادھوری چھوڑ گیا۔ فہیم بے اختیار جلدی سے بول پڑا، میرے نمبر سے کب بھیجی گئی؟ وہ تو خالد کے نمبر سے۔ اتنا کہہ کر وہ اچانک خاموش ہو گیا۔ اس کا چہرہ زرد پڑ چکا تھا۔ شامیر نے آہستہ سے گردن اٹھائی اور اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، میں نے تو ابھی خالد کا نام بھی نہیں لیا تھا۔ پھر تمہیں کیسے معلوم کہ ویڈیو خالد کے نمبر سے بھیجی گئی ہیں؟ فہیم کے ہونٹ خشک ہو گئے، اس کی سانسیں تیز ہونے لگی۔ ماہنور نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ فہیم، اس کی آواز ٹوٹ گئی، یہ کیا سن رہی ہوں میں؟ فہیم نے ایک لمحہ دونوں کو دیکھا، پھر اچانک کرسی پیچھے دھکیل کر پوری طاقت سے بھاگنے کی کوشش کی، مگر شامیر پہلے تیار تھا۔ اس نے لپک کر اس کا بازو پکڑا اور زور سے واپس کھینچ لیا۔ فہیم لڑکھڑا کر زمین پر گرا۔ شامیر اس کا گریبان پکڑ کر غصے سے چیخا، بھاگنے کی کوشش مت کرنا، اب سچ بول۔ فہیم خاموش رہا۔ شامیر نے سخت لہجے میں کہا، آخری بار پوچھ رہا ہوں، یہ سب کس نے کیا؟ فہیم کی ہمت جواب دے گئی، اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ میں مجبور تھا، وہ ہانپتے ہوئے بولا، مجھے بہت پیسوں کی ضرورت تھی، میں نے سوچا تھا کسی امیر لڑکی کو محبت کے جال میں پھنساؤں گا، کچھ رقم لے کر الگ ہو جاؤں گا، مگر معاملہ شادی تک پہنچ گیا۔ میں پیچھے ہٹنا چاہتا تھا، لیکن تب تک دیر ہو چکی تھی۔ مانور کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، وہ ساکت بیٹھی سے دیکھ رہی تھی۔ فہیم نے روتے ہوئے کہنا جاری رکھا، خالد میرا دوست تھا، اس نے کہا تھا جعلی تصویریں اور ویڈیوز بنا کر شاہ خاندان کو ڈراؤ، ہم نے یہ کیا۔ پھر میں نے آپ کو فون کیا، شادی رکوانے کی کوشش کی اور بعد میں 1 کروڑ روپے بھی مانگے۔ ہمیں لگا آپ خاندان کی عزت بچانے کے لیے سب کچھ دے دیں گے۔ شامیر کی آنکھوں میں نفرت اتر آئی، صرف پیسوں کے لیے تم نے ایک لڑکی کی پوری زندگی تباہ کر دی۔ فہیم نے نظریں جھکا لیں۔ اسی لمحے ریسٹورینٹ کا دروازہ کھلا اور سادہ لباس میں موجود پولیس اہلکار اندر داخل ہوئے۔ وہ پہلے شامیر کی ہدایت پر باہر موجود تھے۔ ایک افسر آگے بڑھا، سر، شامیر نے فہیم کو چھوڑتے ہوئے دو ٹوک انداز میں کہا، اسے فراڈ، بلیک میلنگ، جعل سازی، ڈیجیٹل شواہد میں رد و بدل اور مجرمانہ سازش کے مقدمے میں گرفتار کر لو۔ خالد کی گرفتاری کے لیے بھی فوری کارروائی شروع کرو۔ پولیس اہلکاروں نے فہیم کو ہتھ کڑی لگا دی۔ وہ مسلسل معافی مانگتا رہا، مگر کسی نے اس کی طرف توجہ نہیں دی تھی۔ دوسری جانب ماہنور اپنی جگہ بیٹھی پتھرائی ہوئی نظروں سے سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ اس کے کانوں میں صرف ایک جملہ بار بار گونج رہا تھا، میں نے کسی امیر لڑکی کو محبت کے جال میں پھنسایا تھا۔ اس کے برسوں کی محبت، اس کے خواب، اس کا یقین، سب ایک ہی لمحے میں ریت کی دیوار کی طرح اس کی آنکھوں کے سامنے بکھر چکے تھے۔ جبکہ شامیر خاموش کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ آج پہلی بار سچ سامنے آ گیا تھا، مگر یہ سچ جیت سے زیادہ ایک گہرا زخم بن کر دونوں کی زندگیوں میں اتر چکا تھا۔ پورا دن ان معاملات میں نکل گیا تھا، رات کافی گزر چکی تھی۔ شامیر آہستہ سے کمرے کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ کمرے میں داخل ہوتے اس کی نظریں سیدھی کھڑکی کے پاس جا کر رک گئیں۔ ماہنور خاموشی سے کھڑکی کے سامنے کھڑی باہر پھیلے اندھیرے کو دیکھ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر اب پہلے جیسا غصہ نہیں تھا، صرف ایک گہری خاموشی اور ٹوٹے ہوئے خوابوں کی اداسی تھی۔ شامیر چند لمحے وہیں کھڑا اسے دیکھتا رہا، پھر دھیرے دھیرے اس کے قریب آ گیا۔ دونوں کے درمیان چند لمحوں تک خاموشی رہی، پھر اس نے نہایت نرم لہجے میں پوچھا، کیسی ہو؟ بس یہی 2 الفاظ تھے جنہوں نے ماہنور کے ضبط کی آخری دیوار بھی گرا دی۔
इसने पलट कर शामिर को देखा। अगले लम्हे बेख्तियार इसके सीने से लग गई। इसके कंधे को मजबूती से थाम कर वो बच्चों की तरह फूट फूट कर रोने लगी। शामिर एक लम्हे को साकित रह गया, फिर इसने निहायत एहतियात से इसके सर पर हाथ रख दिया। मानूर हिचकियों के दरमियान बोली, मुझे माफ कर दीजिए शामिर, मैंने आपके साथ बहुत ज्यादती की। मैं हर लम्हा आपको कसूरवार समझती रही, आपसे नफरत करती रही, आपको अपनी खुशियों का कातिल कहती रही, जबकि हकीकत ये थी कि आप मुझे बचा रहे थे। आप मेरी इज्जत बचाने के लिए खामोशी से सब कुछ बर्दाश्त करते रहे और मैं आपको जालिम कहती रही। इसके आंसू शामिर के लिबास को भिगो रहे थे। मैंने इस इंसान से दिल की गहराई से मोहब्बत की थी, इसलिए अपने घर वालों से लड़ गई, अपने ख्वाब इसके नाम कर दिए, अपनी दुआओं में सिर्फ इसी को मांगा, मगर इसने मुझे मोहब्बत नहीं एक सौदा समझा। मैं इसके लिए सिर्फ पैसों तक पहुंचने का रास्ता थी। मुझे आज भी यकीन नहीं आ रहा कि कोई इंसान इतना संगदिल भी हो सकता है। इसने रोते हुए नजरें उठाई और आप हर बार मेरे सामने खड़े रहे, मगर मैं आपकी एक बात भी सुनने को तैयार नहीं थी। मुझे माफ कर दीजिए, मैं जानती हूँ शायद मैं बहुत देर से सब कह रही हूँ, मगर मैं अब मजीद नफरतों और गलत फहमियों में नहीं जीना चाहती। मैं अपनी जिंदगी नए सिरे से शुरू करना चाहती हूँ। अगर आप मुझे एक मौका दे दें तो मैं इस रिश्ते को सच्चे दिल से निभाना चाहती हूँ। शामिर ने इसकी आंखों से बहते आंसू अपने अंगूठे से साफ किए और निहायत पुरसकून लहजे में बोला, तुम मुझसे किस बात की माफी मांग रही हो मानूर? वो खामोशी से इसे देखने लगी। शामिर हल्का सा मुस्कुराया। कसूर तुम्हारा नहीं था, कसूर इस शख्स का था जिसने मोहब्बत के मुकद्दस जज्बे को धोखे के लिए इस्तेमाल किया। तुमने किसी पर एतबार किया तो इसमें शर्मिंदा होने की कोई बात नहीं। शर्मिंदा तो इसे होना चाहिए जिसने तुम्हारे इत्मीनान को बेच दिया। इसने आहिस्ता से इसके दोनों हाथ अपने हाथों में ले लिए। एक बात हमेशा याद रखना, धोखा खाने वाला कभी मुजरिम नहीं होता, धोखा देने वाला मुजरिम होता है। हमारे मुआशरे में हर बार लड़की को ही कसूरवार समझने लगती है, हालांकि सजा इस शख्स को मिलनी चाहिए जिसने जुल्म किया। इस बार भी ऐसा ही होगा। तुम एक आंसू भी मजीद इस इंसान के लिए नहीं बहाओगी। अब तक तुमने बहुत तकलीफ बर्दाश्त की है, अब इसकी बारी। कानून अपना काम करेगा, मेरे एहलकार अपना काम करेंगे और अपने जुर्म का हिसाब वो देगा। मानूर खामोशी से इसकी बातें सुनती रही। इसके दिल का बोझ जैसे आहिस्ता आहिस्ता हल्का होने लगा था। शामिर ने नरमी से कहा, माजी को हम बदल नहीं सकते, मगर आने वाला कल जरूर बदल सकते हैं। अगर तुम वाकई नई शुरुआत चाहती हो तो हम दोनों मिलकर करेंगे। इस रिश्ते की बुनियाद अब गलत फहमी नहीं, सच और एतमाद होगा। मैं वादा करता हूँ तुम्हें कभी तन्हा नहीं छोड़ूंगा। मानूर की आंखों से फिर आंसू बह निकले थे, मगर इस बार इन आंसू में बेबसी नहीं, सुकून शामिल था। इसने धीरे से अपना सर इसके सीने पर रख दिया। शुक्रिया मुझे दोबारा जीने की हिम्मत देने के लिए। शामिर ने इसके सर पर शफकत से हाथ फेरा और आहिस्ता से कहा, जिंदगी में कुछ लोग हमें मोहब्बत का मतलब सिखाते हैं और कुछ लोग धोखे का, मगर इंसान की पहचान ये नहीं कि इसके साथ क्या हुआ, बल्कि ये है कि वो टूटने के बाद खुद को कैसे संभालता है। हम दोनों ने बहुत कुछ खोया, अब वक्त है कि एक दूसरे का सहारा बनकर वो जिंदगी बनाए जिसमें खौफ नहीं, एतमाद हो, नफरत नहीं, एहतराम हो, और जहां रिश्ते अना से नहीं इखलास से निभाए जाएं। खिड़की के बाहर रात वैसी ही खामोश थी, मगर इस कमरे के अंदर दो दिलों के दरमियान बरसों की दूरियां सिमट चुकी थी। कभी गलतफहमी ने इन्हें एक दूसरे से दूर कर दिया था, मगर सच ने इन्हें सबक दे दिया था कि एतमाद के बगैर मोहब्बत अधूरी रहती है, जबकि सच्चाई देर से सही मगर हमेशा अपने साथ इंसाफ लेकर आती है।